अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। सबसे पहले आज की अहम खबरें और इसके साथ जुड़े हुए चंद अहम सवालात। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में क़यादत की नई जंग शुरू हो चुकी है। तहरीक इंसाफ की इंतहाई अहम शख्सियत की ऑडियो लीक का क्या माजरा है, क्या खुफिया पैगाम भेजा गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चेयरमैन आइंदा कौन होगा, इस हवाले से जेल से क्या फाइनल ऑर्डर जारी किया और फिर सबसे अहम इलेक्शन में ताखीर, हुकूमत बिलाखिर बोल पड़ी है। इसकी कहानी भी तफसील के साथ आपके सामने रखेंगे आज के इस प्रोग्राम में। लेकिन व्यूअर्स, चेयरमैन तहरीक इंसाफ के मामले के साथ जुड़े हुए चंद अहम सवालात और इमरान खान का बीइंग द चेयरमैन ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या मुस्तकबिल है, इसकी तफसील आपके साथ हम शेयर करते चले कि माइनस इमरान फार्मूला क्या कामयाब होगा। चेयरमैन पीटीआई आइंदा कौन होगा, इमरान खान के लिए पार्टी में कौन सा नया ओहदा तैयार किया जा रहा है, क्या इमरान खान चेयरमैनशिप के लिए अहल हैं, क्या इमरान खान इंटर पार्टी इलेक्शन लड़ेंगे, वो बिला मुकाबला चेयरमैन मुंतखब होंगे, क्योंकि ऐसी ही कुछ खबरें हमने पिछले 24 घंटों में पाकिस्तान के मीडिया पर और फिर जो खबरें तहरीक इंसाफ के अंदर से आई इस हवाले से चलती हुई देखी और पिछले प्रोग्राम में तफसील के साथ बयान किया कि क्या फैसला किया गया है इमरान खान के बिला मुकाबला चेयरमैन इंतखाब के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जानबूझकर एक क्राइसिस की तरफ धकेला जा रहा है और फिर हमने ये भी देखा कि 24 घंटों में एक जानबूझकर कंफ्यूजन फैलाई गई कि अब इमरान खान चेयरमैन तहरीक इंसाफ नहीं रहे और फिर कुछ खबरें ऐसी भी आई कि इमरान खान आइंदा इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेंगे जो इंट्रा पार्टी इलेक्शन है, और फिर कुछ ऐसी भी खबरें आई कि बिला मुकाबला चेयरमैन तहरीक इंसाफ को मुंतखब जो है वो कर लिया गया। अब ये अफवाह थी या खबर, या फिर इमरान खान पीछे हट गए या फिर डट गए। और व्यूअर्स, ये जो सीक्वल है इसकी तफसील भी वन बाय वन में आपके सामने रखूंगा। आपको बता दें कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैंप से ये खबर आई कि इंटर पार्टी इलेक्शन से कब इमरान खान के पार्टी चेयरमैन ओहदे से दस्तबरदार होने की मुतज़ाद इत्तलात सामने आई। वाकयात का सीक्वेंस कुछ इस तरह से है। सबसे पहले ये खबर आई कि 1 दिसंबर को होने वाले इंटर पार्टी इंतखाबात में इमरान खान को बिला मुकाबला चेयरमैन पीटीआई मुंतखब करवाया जाएगा। इसके बाद सीनियर नायब सदर शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वो मीडिया के सामने आते हैं सज धज के और उन्होंने ये बयान दिया कि इमरान खान तोशाखाना केस में नाअहली के बायस पार्टी चेयरमैनशिप से दस्तबरदार हो गए हैं और उनकी जगह बैरिस्टर गौहर खान को अबूरी चेयरमैन नामजद कर दिया गया है। फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तर्जुमान ने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पर शेर अफजल मरवत के इस बयान की ये कहकर तरदीद की कि ऐसा कोई फैसला नहीं हुआ और ना ही इमरान खान पार्टी चेयरमैन के ओहदे से दस्तबरदार हुए हैं। इंटर पार्टी इंतखाबात की तारीख, जगह और मुख्तलिफ जो इस हवाले से जो फैसले किए गए और जिन नामों पर गौर किया जा रहा था इसके हवाले से कोई हतमी फैसला नहीं हुआ, ये भी कहा गया। इस तरदीद के बाद शेर अफजल मरवत साहब जो है उन्हें एक जोश आता है हमेशा की तरह, और फिर उन्होंने एक जवाबी ट्वीट कर डाली जिसमें उन्होंने अपने पहले बयान पर कायम रहते हुए ये दावा किया कि इमरान खान ने पार्टी चेयरमैन के हवाले से अपने आप को इस जो स्लॉट है इससे दस्तबरदार होने की बात उनके सामने अडयाला जेल में बैरिस्टर अली जफर, बैरिस्टर गौहर खान, उमर नियाजी और दीगर पार्टी रहनुमाओं की मौजूदगी में की, जिसकी तरदीद इन लीडरों से की जा सकती है, तायद भी की जा सकती है। दोनों बातें उन्होंने लिखी और गौहर खान को भी पार्टी चेयरमैन के ओहदे के लिए नामजद किया गया है। इसके साथ मरवत साहब ने अपनी जवाबी ट्वीट में यह भी लिखा कि ये समझते हैं कि जो तजाद के पीछे जो इस वक्त ताकतें हैं और जो गुमराहकुन बयान जो जारी किया जा रहा है ये एक सोची समझी प्लानिंग के तहत सब कुछ जो है खेल खेला जा रहा है। मीडिया को मशवरा है कि बुरा ना माने तो मज़कूरा बाला अफराद से मेरे बयान की आप तस्दीक कर सकते हैं। आखिर में बैरिस्टर अली जफर साहब ने एक ये इंतहाई अहम जो ट्विस्ट है इस पूरे सीक्वेंस के अंदर, वो बैरिस्टर अली जफर साहब का बयान था जो उन्होंने टेलीविजन प्रोग्राम पर आकर ये दिया और उन्होंने ये कहा कि शेर अफजल मरवत के दावे की इस हद तक तस्दीक कर दी कि अडयाला जेल में मुलाकात के दौरान इमरान खान ने पार्टी चेयरमैनशिप फिलहाल छोड़ने का फैसला कर लिया और उनकी जगह पर 2-3 नामों में से किसी एक पर इत्तफाक भी हो गया है। अली जफर के बकौल इंटर पार्टी इलेक्शन अगले हफ्ते या इतवार तक हो जाएंगे और सारी सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। आपने इस गुफ्तगू के अंदर इमरान खान का
मुस्तकबिल और फिर उनके केसेस पर इस इंटर पार्टी इलेक्शन का क्या फर्क पड़ने जा रहा है और क्या असर होगा, ये बहुत ही अहम इंफॉर्मेशन है व्यूअर्स जो मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। और फिर उससे पहले जो सीक्वल है इसको आपको समझना होगा। अली जफर और शेर अफजल के बयान में मुमासलत है जो इस तरफ इशारा कर रही है कि इमरान खान ने फिलहाल तोशाखाना केस में नाअहली के बायस पार्टी चेयरमैनशिप छोड़ने का फैसला कर लिया है और उनकी जगह पर एक नया अबूरी चेयरमैन आएगा। वीकेंड तक पार्टी इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो जाएंगे और फिर कल को इमरान खान साहब ने दोबारा अगर चेयरमैन में बनाना पड़ा तो इसकी भी उनके आइन में, यानी जो पार्टी का आइन है मंशूर है, उसके अंदर ये गुंजाइश जो है मौजूद है। रोज इमरान खान के रास्ते में अब कानूनी रुकावट क्या है? कानूनी तौर पर जिस हुक्म पर इमरान खान का रास्ता रोका जा सकता है वो तोशाखाना केस में सजा का हुक्म है। इस केस में सजा मुअत्तल हो चुकी है जबकि हुक्म को मुअत्तल करने की दरखास्त 30 नवंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत के लिए मुकर्रर है और इस दिन अगर तोशाखाना ट्रायल कोर्ट का फैसला भी मुअत्तल हो जाता है तो फिर इमरान खान चेयरमैनशिप के इलेक्शन में हिस्सा जो ले सकेंगे। ये जो मैंने आपके सामने एक सिचुएशन रखी इसलिए कि अगर खान साहब ने इलेक्शन लड़ लिया तो उस सूरत में ये सूरत हाल का सामना होगा इमरान खान को। अब इनके जो रास्ते में दो जो रुकावटें हैं, एक चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, क्योंकि उन्होंने जिस तरह से इमरान खान के केस के फैसले अपने पास लगाए और फिर उनमें ताखीर की, वो किसी से ढकी छुपी जो चीज है वो नहीं है बल्कि ये खुल्लम खुल्ला दिन दिहाड़े उन्होंने सब कुछ किया। दूसरा इस पे सबसे बड़ा मसला सिर्फ 20 दिन का वक्त है, ये आपको याद रखना है। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सिर्फ 20 दिन का वक्त देकर हाथ पांव बांध दिए और उन्हें निजाम के आगे फेंक दिया है। यूं अगर आमिर फारूक फैसले में ताखीर करते हैं जो कि बजाय लग रहा है कि वो करेंगे तो 20 दिन का वक्त खत्म हो जाएगा और इमरान खान इलेक्शन जो है नहीं लड़ सकेंगे। और जो लोग कहते हैं ना कि इंसाफ होता हुआ भी नजर आए, खुदा के लिए पहले इंसाफ के लिए अदालत तो लगाओ, मजमे मत लगाओ, अदालत लगाओ और फैसला करो, फिर हमें इंसाफ होता हुआ नजर भी आएगा। ये सवाल के दूसरी सूरत में चेयरमैन पीटीआई कौन होगा? आपको बता दें कि इमरान खान के वकील शेर अफजल मरवत के मुताबिक खान साहब ने आज खुल्लम खुला ऐलान किया है कि उनके खानदान से कोई इंटर पार्टी इलेक्शन का उम्मीदवार नहीं होगा। बहुत ही अहम मुद्दा है कि खान साहब ने मरूसियत को हमेशा के लिए दफन कर दिया। उन्होंने कहा कि मैंने हमेशा मरूसी सियासत की मुखालफत की है, मैं अपने असूलों की खिलाफ वर्जी नहीं कर सकता, यानी उनके खानदान से कोई चेयरमैन नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन इस वक्त हामिद खान है क्योंकि वो सबसे ज्यादा सीनियर है, उसके अलावा बैरिस्टर गौहर का नाम भी आ रहा है, लेकिन हतमी फैसला इमरान खान जो है वो खुद करेंगे। और ये भी मुमकिन है कि इमरान खान के लिए कोई और ओहदा बनाया जाए, जैसा जहांगीर तरीन पार्टी के पैटर्न इन चीफ बन गए और उन्होंने फिर पार्टी के जो दीगर मामलात हैं वो उस वक्त लुक आफ्टर जो है वो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी में करते हुए हमें नजर आ रहे हैं। ये सवाल कि इमरान खान की वक्ती तौर पर पार्टी ओहदा छोड़ने का क्या उनको नुकसान होगा? देखिए जी, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। पाकिस्तान की सियासत में शख्सियात आपको हमेशा डोमिनेंट नज़र आएंगी। ये पार्टी इमरान खान की है, नवाज शरीफ साहब की पार्टी नून लीग वो इनएक्टिव हो गए, लेकिन इसके बावजूद आज भी जो पार्टी पहचान है वो नवाज शरीफ साहब हैं। और फिर भुट्टो ख़ानदान के अंदर भुट्टो ख़ानदान ख़ुद जो है वो पहचान है, तो लोग माइनस ज़रूर होते हैं। आसिफ अली जरदारी साहब का ताल्लुक भुट्टो ख़ानदान से नहीं था, लेकिन उन्होंने इस पार्टी पर कब्ज़ा किया, तो शख्सियात की छाप है और शख्सियात की जहाँ पर छाप हो वहाँ पर आप पार्टी चेयरमैन ना भी रहें तब भी कंट्रोल जो है वो इमरान खान का ही होगा। और आपको याद रखना है, हतमी मंजूरी जब भी किसी फैसले की आएगी वो इमरान खान से आएगी। और ये मॉडल बहुत कामयाबी के साथ नवाज शरीफ जो हैं पिछले 5 सालों से अपनी पार्टी के अंदर इसको चला चुके हैं। लेकिन देखना ये होगा कि खान साहब की पार्टी में ना बहुत सारे गद्दार हैं, बहुत सारे साजिशी एलिमेंट्स आपको मिलेंगे जो लाइन कहीं और से लेते हैं, पार्टी पर कब्जा करना चाहते थे और ऐन मुमकिन है कि खान साहब कहे कि मैंने ऑर्डर जारी नहीं किया और फिर इलेक्शन कमीशन कहे कि आपका चेयरमैन ये कह रहा है और हमने आपके चेयरमैन की बात माननी है। तो ये थोड़ा सा मुझे ये लगता है कि एक ट्रिकी मामला होगा खान साहब की पार्टी के हवाले से। और फिर दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब तो घर के ख़ानदान के लोग थे ना, वो आपस में खेल रहे थे, तो शायद ये इतना मुश्किल नहीं होगा। वहाँ भी बगावत हुई जब कुछ लोगों को पार्टी का कंट्रोल देने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पर जो साजिशी एलिमेंट्स हैं इनसे खान साहब को जो है वो बचना है। व्यूअर्स, ये सवाल कि इमरान खान पार्टी चेयरमैनशिप से पीछे क्यों हटे?
آپ کو بتا دیں کہ توشہ خانہ کیس میں 5 اگست کو ٹرائل کورٹ کی طرف سے سزا سنائے جانے کے بعد عمران خان پارٹی عہدہ رکھنے کے لیے نااہل ہیں۔ اگر چاہے اسلام آباد ہائی کورٹ ان کی اس کیس میں سزا معطل کر کے ان کی ضمانت جو ہے وہ دے چکا ہے، مگر اس کے باوجود نااہلی کی سزا اپنی جگہ موجود ہے، اور گزشتہ ہفتہ الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کو 20 روز کے اندر انٹرا پارٹی انتخابات کروانے کا حکم دیا، اور ساتھ ہی یہ وارننگ بھی دی کہ ایسا نہ کرنے کی صورت میں پاکستان تحریک انصاف سے اگلے انتخابات کے لیے بلے کا نشان چھین لیا جائے گا۔ اور اس فیصلے کے تناظر میں عمران خان نے انٹرا پارٹی انتخابات میں حصہ نہ لینے اور پارٹی چیئرمین کے عہدے سے دستبردار ہونے کی آپشن کو بظاہر جو ہے وہ استعمال کیا۔ اس میں ایک انتہائی اہم جو سازشی ایلیمنٹ چھپا ہوا ہے نا، خان صاحب جیل کے اندر تھے اور کچھ لوگ اس پارٹی کو کنٹرول کرنا چاہتے تھے، اور بہت سارے لوگوں کو لانچ بھی کیا گیا۔ شاہ محمود قریشی صاحب سے بھی ریکویسٹ کی گئی، دوسری طرف پرویز الہی صاحب کو توڑنے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ ٹوٹے نہیں۔ اب راستہ یہ اختیار کیا گیا کہ وہ فیصلہ جو الیکشن کمیشن میں پینڈنگ پڑا ہوا ہے اس کو استعمال کیا جائے، اور پارٹی چیئرمین شپ کسی طرح پریشر بلڈ اپ کر کے اپنے کرداروں کے ذریعے خان صاحب کو اس پر قائل کیا جائے۔ یا تو پوری پارٹی ڈوب جائے گی اور اس کو بچانا ہے تو کم از کم خان صاحب اپنے آپ کو علیحدہ کر لیں گے، اور یہ ہوتا ہوا ہمیں اب نظر بھی آ رہا ہے۔ اسی لیے سچویشن بہت زیادہ ٹرکی ہے، اور عین ممکن ہے کہ یہ اس پلان کا حصہ ہو جس سے پاکستان تحریک انصاف کو تو آپ رکھیں گے الیکشن کے اندر، لیکن خان صاحب کو مائنس کر دیں گے۔ ویورز، کیا توشہ خانہ کیس میں سزا کے بعد نااہلی بھی معطل ہو سکتی ہے؟ یہ قانونی طور پر ممکن ہے، یعنی عمران خان کی ایک پٹیشن اسلام آباد ہائی کورٹ میں سماعت کے لیے لگی ہوئی ہے، جس میں انہوں نے یہی استدعا کی ہے کہ توشہ خانہ کیس اپیل کے فیصلے تک ان کی اس کیس میں نااہلی کو معطل کر دیا جائے تاکہ وہ عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے اہل ہو سکے۔ اگر عمران خان کو کوئی خاص ریلیف نہ دینے والے جسٹس عامر فاروق نے یہ پٹیشن منظور کرتے ہوئے عمران خان کو عارضی ریلیف دے دیا، تو پھر نہ صرف عمران خان عام انتخابات میں حصہ لینے کے لیے اہل ہوں گے، بلکہ وہ پارٹی عہدے پر بھی جو ان کی پوزیشن ہے وہ ویسے کی ویسی ہی رہے گی۔ ویورز، یہ سوال کہ عمران خان کے پارٹی چیئرمین عہدہ چھوڑنے سے الیکشن کمیشن میں چلنے والے کیس کا کیا ہوگا؟ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن میں عمران خان کو توشہ خانہ کیس میں نااہلی کے بعد پارٹی چیئرمین کے عہدے سے ہٹانے کی درخواست زیر التوا ہے، جس پر گزشتہ روز بھی سماعت ہوئی۔ اگر عمران خان پارٹی عہدہ چھوڑ دیتے ہیں اور انٹرا پارٹی انتخابات میں ایک نیا چیئرمین منتخب ہو جاتا ہے تو پھر یہ کیس غیر مؤثر ہو جائے گا، اور اس میں مزید کسی کارروائی کا جواز جو ہے وہ موجود نہیں رہے گا، اور اس طرح عمران خان کی ایک کیس سے کم از کم جو ہے وہ الیکشن کمیشن میں جان چھوٹ جائے گی۔ اور کسی نے یہ سوال بھی کیا ہوا تھا کہ نیا جو پارٹی کا چیئرمین ہے وہ آخر وکیل ہی کیوں ہے؟ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ اس وقت تمام مرکزی قیادت جو ہے وہ جیل کے اندر ہے، دیگر رہنما بہت سارے جو ہے وہ پارٹی کو چھوڑ کر چلے گئے، تو سیاسی شخصیت کا آپشن بظاہر جو ہے موجود نہیں ہے۔ وکیل چیئرمین کے لیے پارٹی قیادت کا دفاع کرنا آسان ہوگا۔ پاکستان تحریک انصاف اگلے انتخابات میں وکلا کی ایک بڑی تعداد کو ٹکٹ دینے جا رہی ہے۔ پارٹی چیئرمین ایک وکیل ہونے کی صورت میں وکیلوں تک رسائی اور ان کو انتخابات میں بطور وکیل کھڑے ہونے کے لیے موٹیویٹ، اور پھر ایک چیئرمین کے لیے موٹیویٹ کرنا شاید آسان ہو جائے۔ ویورز، دوسری خبر آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اب پاکستان تحریک انصاف میں کچھ سازشی کردار موجود ہیں، اور یہ سوال کہ کیا وہ تحریک انصاف کی جڑوں کو کھوکھلا کر رہے ہیں۔ آپ نے اگر غور کیا ہو کہ جیسے جیسے الیکشن قریب آ رہے ہیں نا، پاکستان تحریک انصاف کو کمزور کرنے کے لیے اندر سے بھی سازشیں جاری ہیں۔ کچھ لوگوں کے مطابق یہ سازش ہو رہی ہے، کچھ کے مطابق صرف پی ٹی آئی کے رہنماؤں میں ایک غلط فہمی کی فضا بنائی جا رہی ہے تاکہ جذباتی ہو کر جذباتی فیصلے کیے جا سکیں۔ ویورز، عمران خان کے وکیل ہیں شیر افضل مروت صاحب، ان کی ایک لیکڈ آڈیو سامنے آئی، یعنی میسیج ان کا سامنے آیا، اور شیر افضل مروت کا عاطف خان کے خلاف یہ آڈیو پیغام تھا۔ آڈیو میسیج میں شیر افضل مروت بتا رہے ہیں کہ عاطف خان نے کارکنوں کو پیغام بھیجا ہے کہ کنونشن سے بائیکاٹ کیا جائے۔ عاطف پی ٹی آئی پشاور ریجن کے صدر اور ذمہ دار فرد ہیں، انہوں نے نامناسب بات کی ہے۔ عاطف خان کا کوئی حق نہیں کہ عمران خان کی کنونشن سے بائیکاٹ کی باتیں کریں۔ اب آڈیو میسیج کس کو بھیجا گیا ہے؟ شیر افضل مروت نے یہ میسیج پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے صدر علی امین گنڈا پور کو آڈیو کی شکل میں بھیجا اور کہا کہ اس معاملے پر عاطف خان کو شو کاز نوٹس دیں۔ عاطف خان وضاحت دیں کہ انہوں نے کس حیثیت میں بائیکاٹ کی بات کی ہے۔ اس پر عاطف خان کا ایک جواب بھی آیا۔ انہوں نے شیر افضل کی بات کا کوئی ڈائریکٹ جواب تو نہیں دیا کیونکہ وہ اس وقت روپوش ہے، لیکن انہوں نے جتنے بھی کنونشنز ہوئے ان کو ری ٹویٹ کیا، اور اگر
انہیں کوئی اختلاف ہوتا یا انہوں نے روکا ہوتا تو شاید وہ ری ٹویٹ نہ کرتے. دوسری خبر یہ بھی ہے کہ چونکہ عاطف خان KP کے سینئر رہنما ہیں, وہ گزشتہ الیکشن میں وزیر اعلیٰ کے مضبوط امیدوار تھے, مگر محمود خان کو وزیر اعلیٰ بنایا گیا اور انہیں خدشہ ہے کہ اگر شیر افضل مروت نے پارٹی سنبھالی یا جس طرح وہ لوگ جمع کر رہے ہیں تو ایک بار پھر KP ان کے ہاتھ سے جو ہے وہ نکل جائے گا. تو اس کے اوپر بھی کام جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. ویورز, اب یہ سوال بہت ہی اہم ہے چونکہ الیکشن میں تاخیر کی بات جو ہے وہ کی جا رہی ہے اور ڈوبتی نگران حکومت نے آرٹیکل 254 کا سہارا جو ہے وہ لے لیا ہے. مرتضیٰ سولنگی صاحب, میں کوئی زیادہ ان کا فین نہیں ہوں, نہ ہی میں ان کے بارے میں بات کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ انہوں نے ہمیشہ دوسروں کی ذات پر کیچڑ اچھالا اپنے آپ کو اور اپنے خاص بیانی کو پرسونیفائی کرنے کے لیے, اور انہوں نے کچھ میڈیا کے لوگوں سے بات کی ہے کہ کیا 90 روز میں الیکشن ہوں گے, کیونکہ آئین یہ کہتا ہے کہ الیکشن 90 روز میں ہونے چاہیے. اس پر وہ کیا جواب دیتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ آئین کے اندر 280 آرٹیکل موجود ہیں. آئین کے اندر صرف 90 دن میں انتخابات کا آرٹیکل نہیں ہے. یعنی انہوں نے کہا کہ یار 90 دن میں انتخابات نہیں ہوئے تو کون سی قیامت آ گئی. اس میں آرٹیکل 254 بھی موجود ہے اور وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. اب آرٹیکل 254 ہے کیا, یہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انگریزی میں نہیں اسے پڑھوں گا, میں اس کا ایک ترجمہ آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں کہ اس کا مطلب کیا ہے. کہ جب کوئی بھی کام آئین کی روح سے کسی خاص معینہ مدت میں کرنا ہو, یعنی 90 ڈیز والی بات ہو رہی ہے کہ 90 دن میں انتخاب ہونے ہیں, اور اگر وہ کام اس مدت میں نہ کیا جائے تو پھر صرف معینہ مدت میں کام نہ کرنے کی وجہ سے وہ کام کالعدم نہیں ہوگا. سادہ الفاظ میں, اگر الیکشن 90 روز میں کرانے ہیں اور وہ کسی وجہ سے 90 روز میں نہیں ہوتے تو 90 روز کے بعد الیکشن کالعدم نہیں ہوں گے. یہ کافی اہم نقطہ ہے چونکہ یہ نقطہ جواز فراہم کر رہا ہے کہ الیکشن 8 فروری سے بھی آگے جا سکتے ہیں, اور ایک نگران وزیر اطلاعات کی طرف سے اس طرح کا بیان جو ہے وہ کافی معنی خیز ہے. اور ویورز, پاکستان کے اندر جس طرح سے توسیع کی باتیں کی جا رہی ہیں اور لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ کس طرح نگران حکومت جو ہے اسے طول دیا جائے, نگران سیٹ اپ کو طول دیا جائے, نئے ناموں پر غور ہو رہا ہے, یہ بہت ہی اہم سوال ہے. نون لیگی سینیٹر ہیں جی عرفان صدیقی صاحب, وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ کچھ نگران حکومتوں کی جانب سے انتخابات کے التوا کی کاوشوں کے بارے میں تاثر مل رہا ہے, تاہم انتخابات کے مزید التوا سے آئینی بحران جو ہے وہ پیدا ہوگا. اب یہ نگران سیٹ اپ میں توسیع سے کیا بحران پیدا ہوگا, تو ویورز آپ کو بتا دیں کہ یہ بحران کس طرف ہمیں لے کر جا رہا ہے. مارچ پہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ سینٹ میں جو ہے وہ الیکشن ہوں گے. اگر اسمبلی نہیں ہوئی, چونکہ آپ کو اپنی سیٹس کی بنیاد کے اوپر نمائندگی سینٹ کے اندر ملتی ہے اور پھر وہاں پر سیٹیں جو ہے اس حساب سے پلس مائنس کی جاتی ہے. اگر پارلیمنٹ ہی موجود نہیں ہوگی تو پھر سینٹ جو ہے وہ غیر فعال ہو جائے گی اور پاکستان ایک بہت بڑے بحران کی طرف جو ہے بڑھ رہا ہے. یہ پاکستان کا المیہ رہا, پاکستان کے سیاستدانوں کا المیہ رہا کہ یہاں پر کوئی شہباز سپیڈ ہے یا پھر وہ سپیڈ سے کام کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ چیزیں پاکستان کو بہت پیچھے لے کر جا رہی ہیں, لیکن ہمارے لوگوں کو شاید اس بات کا خیال نہیں ہے. وہ صرف اور صرف کوئی پارٹی کا چیئرمین بننا چاہتا ہے, کوئی ملک کا وزیر اعظم بننا چاہتا ہے, کوئی ملک کا نگران بننا چاہتا ہے, تاحیات نگران بننا چاہتا ہے. لیکن پاکستان کس کا ہے یہ خود بھی پاکستان میں رہنے والے لوگوں کو معلوم نہیں ہے. یہ پاکستان کس کا, یہ پاکستان کی عوام کا, لیکن حکمران اس پاکستان کو اس عوام سے چھین لینا چاہتے ہیں. ویڈیو شو تھا آج کا ہمارا, اپنے کمنٹس بھیجیے گا. آج میری طبیعت جو ہے وہ ٹھیک نہیں تھی, لیکن خبریں بہت زیادہ گر رہی تھی تو میں نے مناسب سمجھا کہ آپ کے سامنے جو ہے میں آ کر یہ پروگرام ضرور کروں, یہ انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کروں. ویڈیوز اپنا خیال رکھیے گا, اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.